तोशाखाना केस में इमरान खान की दरख्वास्त जमानत मंजूर कर ली गई है। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने अबूरी जमानत मंजूर कर ली है। वाज़ेह रहे कि इससे कबल उनके वारंट गिरफ्तारी जारी किए गए थे। इस्लामाबाद हाई कोर्ट में इमरान खान पेश हुए और उन्होंने दरख्वास्त दायर की, जिसके बाद इस्लामाबाद की अदालत ने उनके जो जमानत है वो मंजूर कर ली है। हमारे साथ मौजूद हैं डॉन न्यूज़ के रिपोर्टर उमर बरनी, उनसे जानते हैं। उमर, बताइएगा इस केस में क्या कुछ हुआ? जी देखिए, साबिक वज़ीर आज़म इमरान खान की जो अबूरी जमानत है वो इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने मंजूर कर ली है। और इस मुकदमे के हवाले से बताता चलूँ तो ये जब तोशाखाना का फैसला आया था और इमरान खान को नाअहल करार दिया गया था, तो उसके नतीजे में जो एहतजाज हुआ था उसमें तहरीक इंसाफ के गार्ड से कोई गोलियां चल गई थी, जिस पर मोहसिन शाहनवाज रांझा की जानिब से उन पर इक़दाम कत्ल का मुकदमा जो है वो दर्ज किया गया था, जिस पर आज इमरान खान की तरफ से पहले सेशन कोर्ट में जो है जमानत की दरख्वास्त दायर की गई, लेकिन वहां से वापस ले ली गई और उसके बाद फिर जो ये जमानत की दरख्वास्त है वो इस्लामाबाद हाई कोर्ट में दायर की गई। इस दरख्वास्त पर अदालत रजिस्ट्रार ऑफिस की जानिब से जो है वो एतराज़ात आयद किए गए थे, जिनमें बायोमेट्रिक तस्दीक के हवाले से एक एतराज़ था और दूसरा एतराज़ जो था वो सिग्नेचर्स के हवाले से था। तो इमरान खान जो थे वो आज अदालत में पेश हुए, इस्लामाबाद हाई कोर्ट में पेश हुए। उन्होंने एतराज़ात जो है वो दूर किए, जिसके बाद चीफ जस्टिस आमिर फारूक ने इस दरख्वास्त पर समाअत की और दौरान समाअत इमरान खान कमरा अदालत में पेश हुए और अदालत ने इमरान खान की जो बुरी जमानत है वो मंजूर कर ली है। जी, जमानत कब तक के लिए मंजूर की गई उमर मेहताब? क्योंकि 7 मार्च को इसके तोशाखाना केस में 7 मार्च को तक के लिए मुलतवी किया गया है। जी देखें, जिस तोशाखाना केस में उनके वारंट जारी हुए हैं वो एक डिफरेंट केस है और जिसमें अभी जमानत हासिल की है इमरान खान ने वो एक डिफरेंट केस है। एक बार फिर आपसे जानना चाहेंगे उमर मेहताब बरनी, इनकी जो जमानत हुई है वो इंसदाद दहशतगर्दी वाले मुकदमे में हुई है या तोशाखाना केस में हुई है? देखें, जो इक़दाम कत्ल की दफात से मुतल्लिक मुकदमा मोहसिन शाहनवाज रांझा ने दर्ज करवाया था उसमें ये जमानत हुई है। ये जो दूसरा केस है जो कि तोशाखाना के हवाले से जो इलेक्शन कमीशन की दरख्वास्त है फौजदारी कार्रवाई के लिए, उसमें इनकी जमानत मंजूर नहीं हुई और उसमें वारंट जो हैं वो अपनी जगह स्टैंड करते हैं। लेकिन जो ये केस था ये इक़दाम कत्ल के मुकदमे के हवाले से केस था जो कि मोहसिन शाहनवाज रांझा की जानिब से इमरान खान के खिलाफ दर्ज किया गया था। उसमें आज ये यानी उमर इनको 3 मुकदमात में तो रिलीफ मिल गया, जमानत मिल गई, लेकिन जो तोशाखाना केस में इनके वारंट गिरफ्तारी जो जारी किए गए थे वो केस एज इट इज ही है। बिल्कुल, वो केस जो है वो एज इट इज है और उस हवाले से कोई दरख्वास्त भी इस्लामाबाद हाई कोर्ट में दायर नहीं की गई। आज जो दरख्वास्त दायर की गई थी वो मोहसिन शाहनवाज रांझा वाले केस के हवाले से दायर की गई थी, जिसमें इक़दाम कत्ल की दफात जो हैं वो शामिल हैं। उसमें इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने जमानत जो है वो फराहम की है और वो केस भी तोशाखाना के फैसले के नतीजे में ही उसका जो सारा जो उसमें कार्रवाई हुई वो हुआ, क्योंकि जब तोशाखाना का फैसला आया इलेक्शन कमीशन की जानिब से और इमरान खान को नाअहल किया गया तो उस एहतजाज के दौरान एक गोली चली, जिस पर मोहसिन शाहनवाज रांझा की जानिब से इमरान खान के खिलाफ इक़दाम कत्ल की दफात के तहत मुकदमा जो है वो दर्ज किया गया था। ये एक डिफरेंट केस है जिसमें वारंट गिरफ्तारी जारी हुए हैं। वो इलेक्शन कमीशन की दरख्वास्त थी फौजदारी कार्रवाई से मुतल्लिक, उसमें वारंट गिरफ्तारी उनके जो हैं वो जारी किए गए हैं। दोनों केसेस एक ही जज के पास हैं, एडिशनल सेशन जज जो हैं वो इन दोनों केसेस पर समाअत करते हैं, लेकिन दोनों उमर मेहताब आप हमारे साथ मौजूद रहिएगा। अभी अपने देखने वालों को एक बार फिर बात बता दें कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने इमरान खान की दरख्वास्त जमानत मंजूर कर ली है। इक़दाम कत्ल की जो दफात दर्ज की गई थी मुकदमे में, इक़दाम कत्ल के मुकदमे में उनकी जमानत मंजूर की गई है। इक़दाम कत्ल का केस इमरान खान की दरख्वास्त जमानत मंजूर कर ली गई। इस्लामाबाद हाई कोर्ट में आज वो पेश हुए। थंब वेरिफिकेशन और बायोमेट्रिक की तस्दीक के बाद बाकायदा इस कार्रवाई का आगाज हुआ। वाज़ेह रहे कि उन्होंने दहशतगर्दी की दफात हज़फ करने से मुतालिक और आज इस केस से मुतालिक इक़दाम कत्ल के केस से मुतालिक जमानत क़ब्ल गिरफ्तारी की दरख्वास्त दायर की थी। आपको बता दें कि उनकी जमानत मंजूर कर ली गई है। हमारे साथ हमारे कोर्ट रिपोर्टर मौजूद हैं उमर मेहताब बरनी, उनसे जानते हैं। उमर, बताइएगा। जी बिल्कुल, अदालत ने इमरान खान को 1 लाख रुपए के जमानती मचलके जमा करवाने का हुक्म जो है वो दिया है और इसके अलावा 9 मार्च तक जो है इमरान खान की अबूरी जमानत उस मुकदमे में मंजूर की गई है। अब इस 9 मार्च तक जो है इमरान खान को वो एडिशनल सेशन जज की अदालत में पेश होना पड़ेगा
کیونکہ عبوری ضمانت جو ہے وہ 9 مارچ تک ملی ہے. اور اس کے علاوہ جو آپ کو بتاؤں پہلے جو کنفیوژن ہو رہی تھی کہ جس میں وارنٹ گرفتاری جاری کیے گئے ہیں وہ ایک ڈفرینٹ کیس ہے. وہ الیکشن کمیشن کی درخواست پر جو فوجداری کارروائی سے متعلق کیس ہے اس میں عمران خان کے وارنٹ گرفتاری جاری ہوئے ہیں. لیکن جو یہ جس میں ابھی جو ضمانت ملی ہے وہ محسن شاہ نواز رانجھا کی طرف سے یہ ایک ایف آئی آر درج کروائی گئی تھی عمران خان کے خلاف, جس میں اقدام قتل کی دفعات جو ہیں وہ شامل کی گئی تھیں. تو اس میں جو ہے آج اسلام آباد ہائی کورٹ سے رجوع کیا گیا تھا. عمران خان کی طرف سے درخواست دائر کی گئی تھی. عمران خان کی درخواست پر رجسٹرار آفس کے کچھ اعتراضات تھے جس کو دور کرنے کے لیے عمران خان کو اسلام آباد ہائی کورٹ آنا پڑا. انہیں بایو میٹرک ویریفیکیشن کروانی پڑی, اپنے دستخط جو تھے ان کی تصدیق کرنی پڑی, جس کے بعد چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ جسٹس عامر فاروق نے ان کی درخواست پر سماعت کی اور ان کو عبوری ضمانت 9 مارچ تک کے لیے عبوری ضمانت گرانٹ کی گئی ہے. اس کے علاوہ عمران خان کو 1 لاکھ روپے کے مچلکے جمع کروانے کا بھی حکم دیا گیا ہے. جی عمر مہتاب, آپ کی پاکستان تحریک انصاف کے وکلاء سے بات ہوئی, کیا امکان ہے کہ یہاں سے ضمانت منظور ہونے کے بعد پاکستان تحریک انصاف کے سربراہ عمران خان ایڈیشنل سیشن جج کے روبرو پیش ہوں جہاں پر ان کی وارنٹ گرفتاری جاری کیے گئے ہیں؟ جی دیکھیں, ایڈیشنل سیشن جج جہاں پر ان کے وارنٹ گرفتاری جاری کیے گئے ہیں وہاں پر 3:30 بجے تک عدالت کی جانب سے عمران خان کا انتظار کیا گیا, لیکن عمران خان پیش نہ ہوئے اور ان کے وکیل کی جانب سے حاضری کی استثناء کی درخواست دائر کی گئی تھی, جس پر دلائل مکمل ہونے پر عدالت نے فیصلہ محفوظ کیا اور 3:30 بجے عدالت نے عمران خان کی استثناء کی درخواست مسترد کرتے ہوئے ان کے ناقابل ضمانت وارنٹ گرفتاری جو ہیں وہ جاری کیے تھے. اس وقت کہنا قبل از وقت ہوگا کہ عمران خان یہاں سے ایف ایڈ کچہری جائیں گے یا نہیں. تاہم عدالتی اوقات جو ہیں وہ اس وقت ختم ہو چکے ہیں. 3:30 بجے تک عدالتی اوقات ہوتے ہیں اور اس کے بعد جو ہیں وہ کوئی بھی جج جو ہے وہ سماعت نہیں کرتا. صرف اسپیشل کیسز جو ہوتے ہیں, جو ایکسیپشنل کیسز ہوتے ہیں, وہ عدالتی اوقات کے بعد جو ہیں وہ لگائے جاتے ہیں. لیکن یہ ہے کہ اب عمران خان جو ہیں اس وقت اسلام آباد ہائی کورٹ سے نکل رہے ہیں اور کچھ ہی دیر میں ہمیں اس حوالے سے پتہ چل جائے گا کہ کیا وہ اب ایف ایڈ کچہری جاتے ہیں یا پھر اپنے گھر بنکالا جاتے ہیں. جی عمر مہتاب, اس کیس میں وکلاء نے کیا دلائل دی ہے اور جیسا کہ آپ نے کہا کہ 1 لاکھ روپے کے مچلکے جمع کرانے کا حکم دیا گیا تھا, 9 مارچ تک یہ عبوری ضمانت منظور ہوئی ہے؟ بالکل 9 مارچ تک کے لیے عبوری ضمانت جو ہے وہ منظور ہوئی ہے اور 1 لاکھ روپے کے ضمانتی مچلکے جمع کروانے کا حکم جو ہے وہ اسلام آباد ہائی کورٹ نے عمران خان کو دیا ہے. آج سماعت کے دوران جب یہ سماعت شروع ہونے والی تھی تو اسلام آباد ہائی کورٹ کے اطراف میں اتنی سخت سیکیورٹی تھی کہ پولیس کی طرف سے میڈیا نمائندگان کو بھی عدالت کے اندر داخل ہونے سے روک دیا گیا اور یہاں تک کہ کئی میڈیا نمائندگان پر بدترین تشدد بھی پولیس کی جانب سے دیکھا گیا اور ایک کرفیو کا جو ایک منظر ہے وہ اسلام آباد ہائی کورٹ پیش کر رہی تھی, جس کے باعث کئی جو میڈیا نمائندگان ہیں وہ کمرہ عدالت تک رسائی بھی حاصل نہ کر سکے. اور یہاں پر میں آپ کو بتاؤں تو جو تحریک انصاف کے کارکنان ہیں ان کو تو اسلام آباد ہائی کورٹ سے کافی دور ہی روک دیا گیا ہے, ان کو قریب بھی آنے نہیں دیا گیا. آج صبح جو سچویشن پیدا ہوئی تھی اس کے بالکل برعکس آج اسلام آباد ہائی کورٹ میں جو ہے وہ سچویشن ہے. صبح تمام تر کارکنان جو ہے وہ جوڈیشل کمپلیکس کے اندر داخل ہو گئے تھے, لیکن اب جو ہے پولیس کی بھاری نفری تعینات کی گئی ہے اور کافی بدتمیزی بھی کی جا رہی ہے پولیس کی جانب سے. میڈیا نمائندگان کو بھی انہوں نے دھکے دیے, ان کو تشدد کا نشانہ بنایا. لیکن اب عمران خان جو ہیں کچھ دیر میں یہاں سے روانہ ہو جائیں گے اور اب دیکھنا یہ ہے کہ آیا ان کے وکلاء ان کو ایف ایڈ کچہری لے کر جاتے ہیں یا پھر وہ اپنے گھر جاتے ہیں. جی